अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर अरबी के मतलब आपके साथ वीडियो शेयर करेंगे। आपके पास कुछ अरबी के अल्फाज लेकर हाज़िर हुए हैं। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त न्यू मेरे चैनल पे आए हैं, पहली मरतबा आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो या नई इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आज का सबक नंबर 18 शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि कमेंट जो भाई ने किया है, उसने पूछा है तुम कौन हो। इसको अरबी में क्या कहते हैं? तुम कौन हो। तुम कौन हो अरबी में कहते हैं एंते मिनू। एंते मिनू यानी एंते तुम, मिनू कौन हो। एंते मिनू, एंते मिनू तुम कौन हो। तो उसके बाद हम शामिल करेंगे आपका नाम क्या है। आपका नाम क्या है, इसको अरबी में कहेंगे शिस्मक एंते। शिस्मक, शिस्मक एंते कि आपका नाम क्या है। शिस्मक एंते आपका नाम क्या है। तो उसके बाद हम शामिल करेंगे कि आपने कितने का ख़रीदा। आपने कितने का ख़रीदा, तो इसको अरबी में कहते हैं है बेश इश्तरी एंते। बेश इश्तरी एंते हाजा बेश इश्तरी एंते। बेश का मतलब है कितने का, इश्तरी का मतलब है ख़रीदा, एंते आपने, हाय हाजा या हाय ये कितने का ख़रीदा आपने, तो इसको कहेंगे हाजा बेश इश्तरियंते। तो उसके बाद हम शामिल करेंगे तुमने देर क्यों की। तुमने देर क्यों की, तो इसको अरबी में हम बदलेंगे, अरबी में ट्रांसलेट करेंगे। तो इसको अरबी में कहेंगे कि एंते लेश तअखर। तअखर एंते लेश तअखर कि तुम लेट या देर क्यों की। तुमने लेट या देर क्यों की। एंते लेश तअखर। तो उसके बाद एक भाई ने कमेंट किया, उसने ये भी पूछा है कि सवी और सही, सवी और सही में क्या फ़र्क है और इसका अरबी में तर्जमा बताएं। भाईजान सवी को उर्दू में कहते हैं कि कर दो या करो। सवी, सवी ये अरबी का लफ्ज़ है, तो इसका उर्दू में तर्जमा है, इसका मतलब है कर दो या करो। सवी करो या कर दो। तो सही, सही भी अरबी का लफ्ज़ है, इसको उर्दू में भी सही कहते हैं। सही, साह, सही ये एक ही लफ्ज़ है। अरबी में कहेंगे, उर्दू में कहेंगे सही कि सही है ये, और अरबी में भी यही कहेंगे कि सही, या आप इस तरह भी बोल सकते हैं साह कि सही है ये। सही या साह एक ही मतलब है, इसका उर्दू में भी यही मतलब है सही। तो उसके बाद हम शामिल करेंगे मुझे ज़रूरत है पैसों की। ये एक भाई ने कमेंट किया था, मैं अपने मालिक को अगर कहूँ कि मुझे ज़रूरत है पैसों की, तो इसको अरबी में कैसे कहें। तो आप इसको अरबी में कन्वर्ट करेंगे, इसको मालिक को कहेंगे, अगर वो बुज़ुर्ग है तो आप कहेंगे हजी आना महताज फलूस। आना महताज फलूस के मुझे पैसों की ज़रूरत है। महताज का मतलब है ज़रूरत। आना महताज फलूस, फलूस का मतलब है पैसे। तो अगर वो लड़का है आपके हम बराबर, आप नाम भी ले सकते हैं। वैसे इज़्ज़त से अगर आप पुकारें तो आप बोलेंगे हजी, हजी आना महताज फलूस कि मुझे पैसों की ज़रूरत है। उसके बाद हम शामिल करेंगे, एक भाई ने कमेंट किया कि
اس نے 2 کمنٹ لکھے ہیں. اس نے لکھا ہے کہ میں سگریٹ پیتا ہوں. تو دوسرا اس نے لکھا ہے کیا آپ سگریٹ پیتے ہیں. اس دونوں کا عربی میں ترجمہ کر دیں. تو پہلے ہم ترجمہ کریں گے. میں سگریٹ پیتا ہوں. میں سگریٹ پیتا ہوں. تو اس کو ہم کہیں گے آنا شرب جگائر. کچھ لوگ سگائر کہتے ہیں. سگائر جو ہوتا ہے وہ فارسی لفظ ہوتا ہے, وہ ایران میں بولا جاتا ہے. جو عراق میں بولا جاتا ہے وہ ہے جگائر. آنا شرب جگائر یا آنا شراب جگائر. تو اس کا مطلب ہے میں سگریٹ پیتا ہوں. آنا شرب جگائر یا آنا دخن جگائر. دخن کا مطلب ہے دخان کا مطلب یعنی دھواں, کہ میں سگریٹ پیتا ہوں. آنا شرب جگائر یا آنا دخن جگائر. تو اس کے بعد دوسرا اس نے بولا کیا آپ سگریٹ پیتے ہیں. تو اس کو ہم بولیں گے عربی میں انتے شرب جگائر. انتے شرب جگائر لولا. لولا میں اس لیے ساتھ بلایا کہ مکمل جملہ کرنے کے لیے کہ انتے شرب جگائر. انتے یعنی تم, شرب جگائر کہ سگریٹ پیتے ہو. لولا کا مطلب ہے یا نہیں. انتے سگریٹ پیتے ہو یا نہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور کمنٹ ہم شامل کریں گے, وہ ہے مجھے بھوک لگ رہی ہے یا مجھے بھوک لگی ہے. بھوک کو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو عربی میں ہم کنورٹ کریں گے کہ مجھے بھوک لگی ہے یا لگی ہوئی ہے یا لگ رہی ہے. تو اس کا ایک ہی معنی ہے عربی میں کہ آنا جوان, آنا جوہان. تو اس کو عربی میں چھوٹا سا جملہ ہے آنا جوعان, یعنی مجھے بھوک لگی ہے یا مجھے بھوک لگ رہی ہے. آنا جوعان. تو اس کے بعد ایک اور ہم جملہ شامل کریں گے کہ یہ میرے دل کی آواز ہے. یہ میرے دل کی آواز ہے. اس کو عربی میں کہیں گے ہاذا صوت, ہاذا صوت قلبی. ہاذا صوت قلبی, کہ قلبی کہتے ہیں, قلب کہتے ہیں دل کو, صوت آواز کو. ہاذا یہ, ہاذا صوت قلبی, کہ یہ میرے دل کی آواز ہے. ہاذا صوت قلبی, یہ میرے دل کی آواز ہے. تو یہ تھا آج کا سبق نمبر 18. تو آپ نے اچھے طریقے سے اسے سن بھی لیا ہوگا اور اسے سمجھ بھی لیا ہوگا. تو میری گزارش ہے وہی کہ اسے شیئر اور لائک لازمی کیا کریں. میں دیکھتا ہوں, دیکھتے بہت زیادہ لوگ ہیں لیکن لائک بالکل تھوڑے ہوتے ہیں اور شیئر بھی بہت کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. میں پھر بھی آپ تک یہ ویڈیو پہنچاتا رہوں گا اور پہنچاتا جاؤں گا. آپ چاہے مانیں یا نہ مانیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنی دعا کی مجھے بھی یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ, اچھی انفارمیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان.